बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान ने पहले भी इनको कहा था कि हमारे साथ पंगा ना लो, हम दोस्तों की तरह, अच्छे हमसायों की तरह रहना चाहते हैं, लेकिन नाज़रीन अफगानिस्तान बाज न आया। अब नाज़रीन भारत की गोद में बैठकर जिस तरह से पाकिस्तान को अफगानिस्तान की जानिब से धमकियां दी जा रही है नाज़रीन, उसका दिया है पाकिस्तान ने करारा जवाब। नाज़रीन, अहम तरीन खबर आ रही है, बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज मैं आपको दे रहा हूँ कि अफगानिस्तान की अहम तरीन चोटियां जहां पर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ ये शरारतबाजियां करते थे, जहां से पाकिस्तानी इलाकों के ऊपर हमले होते थे नाज़रीन, वो चोटियां कैप्चर कर ली गई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है, और वो ये है कि तीन अफगान दहशतगर्द कमांडर जो है उनको जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। इसकी डिटेल और इसके साथ ही नाज़रीन जो दहशतगर्द ग्रुप्स हैं उन्होंने आपस में पाकिस्तान के खिलाफ इत्तेहाद कर लिया है। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप अच्छी तरह से जानते हैं कि पाकिस्तान जो है वो मगरबी बॉर्डर के ऊपर काफी ज्यादा एंगेज है। उसकी वजह पाकिस्तान के अंदर हालिया दिनों के दौरान दहशत गर्दी करवाने की जो अफगानिस्तान से मुसलसल जो है फंडिंग भी की जा रही है, मुसलसल उनको कोशिश भी की जा रही है। दहशत गर्द बार बार पाकिस्तान की जो लाइन है, बॉर्डर लाइन है, वहां से फेंस काट कर पाकिस्तान में धकेलने की कोशिश की जाती रही। पाकिस्तान ने इनको समझाया लेकिन बाज नहीं आए तो पाकिस्तान ने इनके खिलाफ एयर स्ट्राइक की। नाज़रीन, एयर स्ट्राइक के बाद से लेकर अभी तक जो है उसके आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी। नाज़रीन, एयर स्ट्राइक जब की थी पाकिस्तान को पता था कि इसके बाद क्या हालात होने हैं। इसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान ने कुछ इनकी चेक पोस्टें जो है वो कब्जे में ली। नाज़रीन, ये हाइट्स के ऊपर थी, अहम तरीन पहाड़ थे जो पाकिस्तानी सरहद के बिल्कुल करीब थे, जहां पे मुसलसल इनकी चौकियों से पाकिस्तानी इलाकों के ऊपर फायरिंग की जाती थी और पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज हैं उनकी जो एरियाज हैं उनको हिट किया जाता था। तो अब जो है वो नाज़रीन मुकम्मल तौर पे पाकिस्तानी कब्जे में आ चुकी हैं। 40 पोस्टों के ऊपर आपको याद है हमने आपको बताया था कि कब्जा हुआ है, और अब आपको हम अंदर की बात बता रहे हैं कि पाकिस्तान एक बड़ा एरिया जो है वो कब्जे में ले लिया है, जिसको अपना एड़ी चोटी का जोर लगाने के बावजूद जो अफगानिस्तान है वो वापस नहीं ले पा रहा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले क्या पाकिस्तान जो है वो मुसलसल आगे की जानिब बढ़ेगा। ये जो डेवरेंट लाइन है नाज़रीन, इसको इंटरनेशनल बॉर्डर तो तस्लीम कर लिया गया, लेकिन वो दूसरे शुमाली इत्तेहाद की जानिब से अफगान तालिबान अभी भी पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो इस चीज को नहीं मानते। वो कहते हैं जी कि हम इसको बॉर्डर नहीं मानते। तो नाज़रीन, हम आपको बताएंगे कि बॉर्डर जो है वो पाकिस्तान खुद अब डिसाइड करेगा कि हमारा बॉर्डर क्या है। अब बफर जोन के लिए नाज़रीन मगरिब की जानिब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज बढ़ रही है और मुसलसल आगे जा रही है, जिससे दुश्मन की अब नींदें हराम हो चुकी है। इसी वजह से वो अमेरिका की गोद में बैठकर हुर्रा रहा है, पाकिस्तान को धमकियां दे रहा है कि जी हम पाकिस्तानी इलाकों के ऊपर कब्जा करेंगे। आए रोज नाज़रीन कुछ मुख्तलिफ किस्म की कार्रवाइयों के हवाले से फेक न्यूज चलाई जाती है जी कि हमने ये कर लिया, हमने वो कर लिया। तो इस वक्त नाज़रीन पाकिस्तान ने अंदर भी एक बड़ा ऑपरेशन शुरू कर दिया। हालिया दिनों में नाज़रीन मुख्तलिफ जो एरियाज है वहाँ पे जो FC है उसको पुलिस के अंदर जब्त कर दिया गया है, जिसमें लसबीला है, गुवादर है और कोयटा, यानी कि जो एरियाज हैं वहाँ पे ये एक बड़ा कदम उठाया गया है। उसकी भी वजूहात हैं, वजूहात उसकी यही है कि ताकि दहशतगर्दी से निपटने के लिए एक मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ा जा सके। और नाज़रीन, आपको पता है कि बाज़ औक़ात कुछ काली भेड़ें भी एक दूसरे के साथ मिली होती हैं, तो उनका भी कमा करने का ऑपरेशन शुरू हो चुका है। नाज़रीन, एक बड़ा जो है वो आज अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। डेवलपमेंट ये है नाज़रीन के 3 दहशतगर्द जहन्नुम हासिल किए गए हैं, जिनका ताल्लुक हाफिज गुल बहादुर ग्रुप से था, और ये नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर हालिया दिनों में दहशतगर्दी की प्लानिंग कर रहे थे। और इसमें नाज़रीन एक जो है जिसका नाम आम कमांडरों में सदीकुल्ला नाम है उसका, सदीकुल्ला, उसके बाद इकराम इलियास हुज़ैफा नाम है, और तीसरा जो है जिसका नाम ज़हीर इलियास उबैदा है। ये नाज़रीन 3 दहशतगर्द कमांडर जो है वो आज जहन्नुम हासिल कर दिए गए हैं। और इसके साथ ही कुछ और बड़ी तादाद में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन नाज़रीन अंजाम दिए जा रहे हैं, जिसमें दहशतगर्दों के नाज़रीन इस वक्त होश उड़ चुके हैं। इसी वजह से इन्होंने आपस में गठजोड़ करना शुरू कर दिया। मैंने आपको बताया था कि जब पाकिस्तान ने ऐलान किया ना
کہ پاکستان افغانستان کے اندر ہر طرح کے ٹارگٹس کو ہٹ کرے گا کہ پاکستان کے اوپر حملہ ہوا تو اس کے بعد ناظرین یہ ہوا ہے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بڑی تعداد میں دہشت گرد جو ہے وہ ٹی ٹی پی کو چھوڑنا شروع ہو گئے ہیں. اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ یہ تمام کے تمام جو دہشت گردوں کے جتھے پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں انہوں نے آپس میں اتحاد کرنا شروع کر لیا ہے. آج کی ایک بڑی خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ حافظ گل بہادر گروپ جو ٹی ٹی پی دہشت گرد گروپ ہے اب ناظرین انہوں نے جیش العمری کے نام سے جنوبی وزیرستان کے اندر ایک دہشت گرد گروپ کام کر رہا تھا اس کو اس میں ضم کر لیا ہے حافظ گل بہادر گروپ کے اندر. تو یہ ناظرین تمام کے تمام اب گروپ اکٹھے ہونا شروع ہو گئے پاکستان کے خلاف کیونکہ ان کو ہڈی ڈالنے والے جو ہیں انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم الگ الگ سے کسی کے ساتھ ڈیل نہیں کر سکتے لہٰذا ایک ہی جگہ پہ اکٹھے اور وہیں پہ ہڈی پھینکی جائے گی اور سارے جو ہے وہ بانٹ کے کھا لینا. تو یہ ناظرین اب انہوں نے آپس میں اتحاد بھی کر لیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ بڑی تعداد وہاں سے نکلنا شروع ہو گئی کیونکہ انہیں پتا کہ پاکستان کی فوج کی جانب سے جو حالیہ دنوں میں اٹیکس کیے گئے گراؤنڈ ریئلٹیز ناظرین اس وقت افغانستان کی جانب سے بتائی نہیں جا رہی ورنہ وہاں پہ بڑی تعداد میں جو شمالی اتحاد ہے ان کی جانب سے بھی اور افغانستان فریڈم فائٹرز ہیں ان کی جانب سے بھی ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے. اس میں دہشت گردوں کے جو کمانڈرز ہیں خاص طور پہ ان کو ہٹ کیا جا رہا ہے اور یہ چیز جو ہے ان کی طاقت کو توڑ رہی ہے. اب انہوں نے سوچا ہے کہ چلو سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں اور مل کر پاکستان کے خلاف جو ہے وہ محاذرائی کرتے ہیں. لیکن ناظرین ایک بات آپ کو بتا دیں کہ پاکستان نے جس طرح سے یہ بالکل آہستہ آہستہ ان کے ایریاز کے اوپر قبضہ کرنا شروع کیا ہے خاص طور پہ وہ ایریاز جہاں سے پاکستان کے اوپر اٹیکس ہوتے ہیں تو بالکل یہ اسی انداز سے کیا گیا ہے جس طرح سے بھارت ہے اس کے اندر آپ کو بتائیں کہ لداخ کا علاقہ ہے اس کے بعد اور اروناچل پردیش کا علاقہ ہے اس میں بہت بڑا ایریا ہزاروں کلومیٹر کا علاقہ ہے جو کہ چائنا اپنے قبضے میں لے چکا ہے جس کا پہلے تو کبھی انہوں نے ذکر ہی نہیں کیا یہ بھارت نے اور اب جو ہے باقاعدہ طور پہ انہوں نے کہا جی کہ وہ تقریباً 4000 مربع کلومیٹر کا علاقہ اپنے قبضے میں لے چکا ہے اور وہاں پہ انہوں نے اپنی کاؤنٹیاں قائم کر دی ہیں. تو بالکل ناظرین اسی طرح سے پاکستان نے وہاں پہ جو پوسٹیں ہیں ان پہ قبضہ کر رکھا ہے اور ان ایریاز کے اندر مکمل طور پہ کنٹرول حاصل کر لیا گیا ہے اور دہشت گردوں کو یہی تکلیف ہے اسی وجہ سے کیونکہ انہیں اندر سے بھی مار پڑ رہی ہے انہیں باہر سے بھی مار پڑ رہی ہے بارڈر ایریا جو ہے وہ ان کے کنٹرول سے نکلتا جا رہا ہے. تو جو بات کر رہے تھے کہ ہم اٹک قلعے تک جو ہے وہ پاکستان کو اپنے قبضے میں لیں گے اب وہ اپنے علاقوں کی خیر منائے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. ابھی آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ حالیہ جو اٹیکس ہوئے ہیں اس کے بعد سے دشمن بری طرح سے بوکھلا چکا ہے اور بوکھلاہٹ کے اندر مختلف قسم کے پاکستان مخالف بیانات بھی دیتے ہیں. آج ناظرین آپ کو پتا ہے پاکستان کے اندر ایک کانفرنس ہو رہی ہے اور وہ کانفرنس خواتین کی ایجوکیشن کے حوالے سے تو اس میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کرنے سے افغانستان کے جو نمائندے انہوں نے انکار کر دیا کہ ہم اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے. تو یہ ان کی حقیقت ہے یہ ان کی اصلیت ہے جو عورت کو جس طرح سے یہ تنگ نظری سے دیکھتے ہیں. اب ناظرین آپ کو یہ پتا چل کہ پاکستان کے حوالے سے بھی پاکستان کو بڑے فیصلے کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان میں ناظرین آپ کو بتائیں کہ 4500 اسکالرشپس ہیں فل اسکالرشپس ہیں افغان اسٹوڈنٹس کے لیے. تو پاکستان بڑا کچھ کرتا ہے اور ابھی بھی کر رہا ہے. تو یہ 4500 اسکالرشپ جو ہے وہ افغان طالبان کو دینے کی بجائے افغان جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو دینے کی بجائے میں سمجھتا ہوں کہ بنگلہ دیش کو دینی چاہیے. یہ 4500 جو ہے ان میں سے کچھ حصہ سوڈان کو دینا چاہیے جہاں پہ ایجوکیشن کی ضرورت ہے. ان کو آپ ایجوکیشن دے بھی لیں گے تو انہوں نے آخر میں کیا کرنا ہے یہی کچھ جو آج تک یہ پاکستان کے ساتھ بیٹھ کر کرتے رہے ہیں. ہم نے آدھی اپنے حصے کی روٹی ان کو دی ہے ہم نے ہر طرح سے دروازے ان کے لیے کھلے رکھے لیکن جس کا کام جو ہے وہ اس طرح سے کرنا ہو تو یہ پاکستان عرصہ دراز سے کئی دہائیوں سے پاکستان یہ کر رہا ہے کہ ان کو 4500 فری اسکالرشپ دے رہا ہے ایجوکیشن کی تو وہ ان کو دی جائیں جو مستحق ہیں اور جو پاکستان کے ساتھ کل کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے پیش آئیں گے. یہ تو جہاں پہ ہوتے ہیں آپ اندازہ لگائیں جرمنی میں پاکستانی سفارت خانے پہ حملہ کیا پاکستانی پرچم کی بے حرمتی کی اور جب انہوں نے جوتے مار کے جرمنی سے نکالا تو اس کے بعد پھر پاکستانی یہ بھاگے ہیں. تو یعنی جہاں پہ جس تھالی میں یہ کھاتے ہیں اسی کے اندر چھید کرتے ہیں. تو یہ ان کی فطرت ہے یہ ان کی سرشت ہے. تو پاکستان کو اپنی پالیسی بدلنے کی ضرورت ہے. بہت ہوگی اب ہمارے برادر اسلامی ملک تو برادر اسلامی ملک دیکھنا ہے جو پاکستان کی عزت کرے گا اس کا ساتھ دیں وہ چاہے کوئی بھی ہے. پاکستان کے خلاف جو محاذرائی کرے گا پاکستان کو اسے ٹھوک دینا چاہیے. کوئی کسی قسم کی رعایت نہیں برتنی چاہیے. جو پاکستان کی عزت کرے گا پاکستان اسے ساتھ بسم اللہ کرے گا اور جو نہیں کرے گا اس کو پھر اسی طرح سے پیش آنا چاہیے. ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.